हेलो दोस्तों, हमारी चैनल इस्लामिक गोहर को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन को ऑन करें। अब आप देखिए, जो अब वाकयाती अंदाज में तो जाने का वक्त है नहीं ना, लेकिन एक बात आपको बता दूं, दुश्मनों ने इकरार किया है कि तारीख इंसानी का अजीम तरीन इनकलाब मोहम्मद ने बर्पा किया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एम एन रॉय ऑफ इंडिया, मेंबर ऑफ कम्युनिस्ट इंटरनेशनल, उसने 1920 में तकरीर की लाहौर में, ब्रेडला हॉल में, द हिस्टोरिकल रोल ऑफ इस्लाम, वो किताब अब भी इंडिया में छपती है। उसने कहा तारीख इंसानी का अजीम तरीन इनकलाब मोहम्मद ने बर्पा किया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और उसने कहा ये निरी फतूहात नहीं थी, फतूहात तो सिकंदर ने बहुत कर दी थी, अटीला ने बहुत कर दी थी, चंगेज ने बहुत कर दी थी। वो ब्रूट फोर्स थी, वो वहशी कुव्वत थी। और मोहम्मद की फतूहात और उनकी उम्मत की फतूहात से नई तहजीब दुनिया में आई, नई रोशनी दुनिया में आई, नए उलूम इजाद हुए, दुनिया मुनव्वर हो गई। बहुत उम्दा किताब है, हिस्टोरिकल रोल ऑफ इस्लाम। 1980 के करीब किताब छपी अमेरिका में, दी 100, ए सिलेक्शन एंड ग्रेडेशन ऑफ द 100 मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पर्सनैलिटीज ऑफ ह्यूमन हिस्ट्री। तारीख इंसानी का धारा बहता है, हम भी उसमें बह रहे हैं, जिधर बह रहा है हम भी बह रहे हैं। चलो तुम उधर को हवाओ जिधर की। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो धारे का रुख बदलते हैं। बहने वाले तो सब है, लेकिन उस धारे के रुख को बदलने वाला कोई कोई होता है। तो डॉक्टर माइकल हार्ट ने पहले 100 आदमियों का इंतखाब कर लिया जिन्होंने तारीख के धारे का रुख मोड़ा है। सिलेक्शन, फिर ग्रेडेशन। इनमें सबसे ज्यादा जिसने मोड़ा है, जिससे सबसे ज्यादा मुअस्सिर हुआ, वो कौन? नंबर 1, फिर नंबर 2, फिर नंबर 3, 100 तक चला गया। नंबर 1 पर हुजूर को ला रहा है। ईसाई है और अभी तक कोई इत्ला नहीं है उसके इस्लाम ले आने की, जिंदा है, मैनहट्टन में रहता है। उसने फिर उसकी वजह बयान की कि नेचुरली आई ओन एन एक्सप्लेनेशन। जीसस को, जिसे खुदा मानते हैं, उसे नंबर 3 पे ले गया, हुजूर को नंबर 1 पर। और जवाब क्या देता है? एक्सप्लेनेशन क्या है? दिस इज बिकॉज he is the only person supremely successful in both the religious and secular fields। जितने बड़े लोग दुनिया में हैं, वो या इधर ऊंचे हैं तो इधर कुछ नहीं, इधर ऊंचे हैं तो इधर कुछ नहीं। बड़े हुक्मरान, बड़े फाते, अखलाकी और दीनी और रूहानी एतबार से 0 बल्कि माइनस। बड़े मजहब, अखलाकी तालीमात, रूहानी तालीमात बहुत ऊंचे, गौतम बुद्ध, हजरत मसीह, लेकिन रियासत, हुकूमत, सियासत 0। एक ही शख्स है, एक शख्स है। कितनी बड़ी सच्चाई उसके कलम से निकली है। द ओनली पर्सन सुप्रीमली सक्सेसफुल इन बोथ द रिलीजियस एंड द सेक्युलर फील्ड्स। बहरहाल ये समझिए कि तकमील रिसालत का ये मरहला है, ये मजहर है। अगर हुजूर ने उसको कायम करके न दिखाया होता तो कहा जा सकता था कि ठीक है जी, निजाम तो बड़ा अच्छा ही है, लेकिन ये अनहोनी बात है। भला कोई बात है? सैयदुल कौम खादिमुहुम, कौम का सरदार खादिम होता है। शायरी है ये, अच्छा शेर कह दिया है। लेकिन मोहम्मद ने वो निजाम कायम किया जहां अबू बकर और उमर खादिम थे, चटाइयों पर बैठते थे, पैबंद लगे हुए कपड़े पहनते थे। रात को गश्त के दौरान किसी औरत के कराहने की आवाज आई है, पता किया, मालूम हुआ कि दर्द ज़ेह में है और कोई अटेंड करने वाला नहीं है। फौरन घर गए, अपनी बीवी को लेकर आए, फर्स्ट लेडी, और उसने मिडवाइफ का काम किया है। एक और जगह देखा, बच्चों को रोने की आवाज आई, पूछा क्या है? मां ने कहा कि मेरे पास खाने को कुछ नहीं है, बच्चे भूख से बिलक रहे हैं, और मैंने ये सिर्फ हांडी चढ़ा दी है चूल्हे के ऊपर के धोखा देने के लिए कि कुछ पका रही हूं। थोड़ी देर में रोते धोते सो जाएंगे।
کانپ گئے، گئے بیت المال، وہاں سے ایک بوری آٹے کی لی، اپنے کندھے پر غلام سے کہا میرے کندھے، اس نے کہا میں نہیں چلتا ہوں حضرت۔ نہیں نہیں، قیامت میں تم میرا بوجھ نہیں اٹھا سکو گے۔ اپنے کندھے پر بوری لگ کر گئے ہیں، وہاں جا کر کھانا پکوایا ہے۔ یہ سید القوم خادم ہوں، کبھی دیکھی تھی دنیا نے یہ بات؟ قائم کر کے دکھایا، نوع انسانی پر حجت قائم کی ہے۔ مائیکل ہارٹ نمبر 1 پر لا رہا ہے، آپ غور کیجیے۔ ایچ جی ویلز کی بھی اب وقت نہیں ہے میرے پاس، میں نے وہاں تقریر کے اندر پوری واضح کی یہ بات، اس کی شہادت، حالانکہ وہ شاتم رسول ہے، حضور کو گالیاں دی ہیں اس نے، بالکل رشدی کی طرح، اور تسلیمہ نسرین جو ہے بنگلہ دیش کی اس کی طرح، لیکن ایک اعتبار سے گھٹنے ٹیک کر حضور کی مدح کرنے پر مجبور ہے۔ تو یہ اصل میں بات تکمیل رسالت ہے، پیش کر دینا، پہنچا دینا، وما علینا الا البلاغ، یہ بھی رسالت کا معاملہ ہے، یہ ابتدائی مرحلہ ہے۔ اس نظام کو قائم کر کے دکھانا، انقلاب برپا کرنا، اس کو چلا کر دکھانا، چاہے وہ 30 برس رہا، لیکن دنیا کا کوئی دوسرا نظام تو ایک دن بھی قائم نہیں ہوا۔ جس ڈیموکریسی کا خواب والٹیئر اور روسو نے دیکھا تھا، ایک دن کے لیے بھی نہیں آئی۔ یہ تو کیپٹلسٹ کی ڈکٹیٹرشپ ہے جسے جمہوریت کہا جا رہا ہے۔ جمہوریت کہاں ہے؟ اٹس دی ڈکٹیٹرشپ آف دی کیپٹلسٹ۔ بلینئر نہ ہو تو آپ الیکشن کیسے لڑیں گے؟ عام آدمی الیکشن لڑ لے گا۔ دے میں استبداد جمہوری قوام پائے کو، تو سمجھتا ہے یہ آزادی کی ہے نیلم پری؟ ہم نے خود شاہی کو پہنایا ہے جمہوری لباس، ابلیس کا ایک مشیر کہہ رہا ہے، ہم نے خود شاہی کو پہنایا ہے جمہوری لباس، جب ذرا آدم ہوا ہے خود شناس و خود نگر۔ آدمیوں میں اپنے حقوق کا ذرا احساس، اور یہ احساس محمد نے پیدا کیا صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس کے تحت انہوں نے کہا اچھا وہ انسانی حاکمیت ٹنوں کے حساب سے فرعون کے سر پہ رکھی ہوئی تھی، گندگی، اب ہم نے کیا کیا، وہ تولا تولا سب میں بانٹ دو، گندگی تو گندگی رہے گی، نجاست تو نجاست رہے گی۔ انسانی حاکمیت ایک شخص کی ہو، انسانی حاکمیت پوری قوم کی ہو، کفر ہے، شرک ہے۔ بہرحال تکمیل رسالت کا ایک پہلو یہ ہے، اس کی مثال میں آپ کو دے دوں، نام چونکہ پہلے بھی 2 مرتبہ لے چکا ہوں، سقراط کا شاگرد بھی اور شارح بھی، سقراط کی اپنی کوئی کتاب نہیں ہے، وہ معلم تھا بس، اس کا فلسفہ بیان کیا ہے افلاطون نے، اور پلیٹو نے کتاب لکھی دی ریپبلک۔ اب دیکھیے آج سے 2500 سال پرانی کتاب ہو گئی، حضرت عیسیٰ سے 300-400 برس پہلے، کتاب اتنی زوردار ہے آج تک زندہ ہے، ورنہ کتابیں ختم ہو جاتی ہیں، وہ تو کوئی زوردار کتاب ہو تو زندہ رہے گی۔ نقشہ پیش کیا ایسے ہونا چاہیے، نظام حکومت ایسا ہونا چاہیے، فلاں ایسا ہونا چاہیے، فلاں ایسا ہونا چاہیے، لیکن وہ نظام ایک دن کے لیے بھی دنیا میں کہیں قائم نہیں ہوا، لہذا اسے کیا کہیں گے؟ یوٹوپیا ہے، ایک خیالی جنت ہے۔ حضور نے بھی خیالی جنت پیش کر دی ہوتی، قائم کر کے نہ دکھاتے تو وہ حجت نہیں بن سکتی نوع